साबिर शाकिर, आप देख रहे हैं शेफील्ड लाइव। आज का सब रंग जावेद काजी के साथ। जी व्यूज़, वंस अगेन वेलकम टू आज का सब रंग। और आज का सब रंग जो है उसमें हम खैराज तहसीन पेश करना चाहते हैं जनाब अब्दुल सत्तार ईदी साहब को। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो इंसानियत के लिए वक्फ़ की। 60 साल तक उन्होंने ख़िदमत जो है वो इंसानियत की और जाते जाते भी उन्होंने अपनी आँखें जो हैं वो अतिया कर दी। आज का जो प्रोग्राम है उसमें हम खैराज तहसीन भी पेश करते हैं, सलाम भी उनको पेश करते हैं। और देखें, एक गरीब बादशाह, उसको मिलिट्री जो है उसने ऑनर के साथ दफनाया उन्होंने, और ये एक बड़ा ऑनर है अब्दुल सत्तार ईदी साहब के लिए और उनकी फ़ैमिली के लिए। आज का जो प्रोग्राम है उसमें हमारी मेहमान हैं इफ़त हमीद साहिबा। एक बार फिर पहले भी वो इस प्रोग्राम में आ चुकी हैं, लेकिन उस वक्त उनके पास या उनको अवार्ड नहीं मिला था MBE का। और टीचिंग के हवाले से अगर पूछा जाए, देखा जाए, सोचा जाए तो उन्होंने बहुत काम किया है। और इसी तरह एजुकेशन में क्या मजिस्ट्रेट, उसमें भी बहुत काम किया है, कम्युनिटी में भी बहुत काम किया उन्होंने। आज हमारे साथ वो फैमिली के साथ यहाँ तशरीफ़ लाई हैं इफ़त हमीद साहबा और उनकी बेटी, उनके दामाद और उनके हस्बैंड जो हैं हमीद साहब, वो भी यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि ये MBE जो है, MBE ये होता क्या है? जी, सबसे पहले तो जावेद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें यहाँ पर स्टूडियोज़ में मदऊ किया है। और जी हाँ, जहाँ तक ये MBE का ताल्लुक़ है तो ये वो एज़ाज़ है जो आपको मलका बरतानिया की तरफ से मिलता है, आपकी जो है बेजा और बेलौस खिदमात के सिलसिले में जो आप अपनी कम्युनिटी के लिए करते हैं। और मैं समझती हूँ कि मैं भी उन खुशकिस्मत लोगों में से हूँ कि मेरी जो है कम्युनिटी के लिए और ख़ास तौर पर जो मेरी एजुकेशन के हवाले से जो मेरी खिदमात हैं और उसके हवाले से मुझे ये अवार्ड मिला। माशाल्लाह, आपने मीडिया में बहुत अच्छा काम किया, ख़ास तौर पर कम्युनिटी में और कम्युनिटी टीचिंग में। इसके अलावा आप अदालतें भी यहाँ की जो हैं वहाँ पर जाती रही हैं एज ए मजिस्ट्रेट। क्या ये जो MBE है इसको हासिल करने के लिए एक इंसान ख़ुद एप्लीकेशन देता है, कोई रेकमेंड करता है, या कोई ऐसा इंसान जो है वो आपको रेकमेंड करता है जिसको आप जानते तक नहीं? इसका सिलसिला क्या है? जी, असल में ये जो है आपको कोई भी इंसान जो है जो आपको जानता है वो आपको नॉमिनेट करता है, लेकिन आपको पता नहीं होता कि किसने आपको नॉमिनेट किया है। और यकीनन उसके पास इतनी इन्फॉर्मेशन होती हैं और वो समझता है कि यस, ये बंदा इस काबिल है कि इसको जो है ये नॉमिनेट करना चाहिए, तो वही आपको करता है, लेकिन आपको ख़बर नहीं होने देते कि हमने आपके लिए ये कुछ किया है। और अपने तौर पर वो सारे एविडेंस जो हैं वो इंसान इकट्ठे करता है। और मेरे हवाले से भी कुछ ऐसा ही हुआ कि मुझे पता नहीं था, लेकिन अब मुझे पता है कि किन्होंने मुझे नॉमिनेट किया। जी, मैं यही सवाल करने लगा था कि आपको नॉमिनेट किया किसने? जी, ये मुझे जो है मेरे स्कूल के, मैं किंग एडवर्ड 7 स्कूल में चूँकि अभी भी मैं पढ़ाती हूँ, तो हमारे जो एक्स हेड टीचर थे मिस्टर लुइस और एवा लैम जो लैंग्वेज कॉलेज की डायरेक्टर हैं, उन्होंने जो है ये नॉमिनेट किया। और उसके बाद उन्होंने कम्युनिटी के बहुत से लोगों से फिर ज़ाहिर है कि उन्होंने रेफरेंस लिए मेरे हवाले से और कुछ समझा तो मेरे बारे में कुछ सोचा उन्होंने। अच्छा, जब आपको इतला मिली कि यू हैव बीन चोजन एज अ गेस्ट ऑफ द क्वींस टू रिसीव MBE, तो आपकी फीलिंग क्या थी? और वैसे तो मैं ये समझता हूँ कि बताने वाली बात उस वक्त नहीं होती क्योंकि 6 हफ्ते तक आप नहीं बता सकते जी। तो क्या ये फीलिंग आपने अपने हस्बैंड के साथ, बच्चों के साथ या किसी सहेली के साथ शेयर की? सबसे पहले मैं बताऊं, जब मुझे ये लेटर आया जिस दिन, और उस दिन मैं अपने कुछ मार्किंग कर रही थी और मैं और राफ़े मेरे हस्बैंड जो हैं ये हम घर पे थे, तो पोस्टमैन आया एज़ यूजुअल, तो राफ़े ने जाके ना तो पोस्ट रिसीव की और उसके बाद आके मुझे कहते हैं कि ये लेटर जो है ये लगता है कि कुछ बहुत इम्पोर्टेंट है तो इसको खोल लो। मैंने कहा रख दें, अभी मैं काम कर रही हूँ, मैं बाद में खोल लूँगी। कहते नहीं, लगता है कि ज़रूरी इसको पहले खोल लें। तो उसके बाद जो है ये मैंने बहरहाल लेटर खोला और फिर जब खोल के फिर उसके बाद जब मैंने पढ़ा कि यस यू रिसीव्ड MBE, और मुझे तो पहले यकीन ना है कि ये मैं क्या पढ़ रही। फिर मैंने राफ़े को पढ़वाया, मैंने कहा ये सही पढ़ रही। और थोड़ी देर के लिए तो मुझे पता नहीं चला कि मैं अपने
ایموشنز کس طرح شو کروں, کیا کروں میں. آنیسٹلی بالکل میں خاموش ہو گئی, اور اس کے بعد پھر میں نے ایک دم سے چیخ ماری. بالکل یہ کیا ہو گیا, یس رائٹ, امیزنگ. اوکے, پھر اس کے بعد ظاہر ہے میری بیٹیاں میرے پاس نہیں تھیں اس وقت, تو میں نے پھر ان کو بتایا, اور پھر اس کے بعد جو ان کا جو ریئیکشن تھا وہ آپ انہیں سے پوچھ رہے ہیں. لیکن یس کہ تھوڑی دیر کے لیے تو بالکل یقین نہیں آیا کہ یس یہ کچھ ہو گیا میرے ساتھ, ہو گیا, میں نے کوئن کے پاس جانا ہے. بالکل جی ہاں. تو بہت خوشی ہوئی, یقین جانیے کہ اس وقت تو اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر ادا کیا کہ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ یہ کچھ ٹھیک ہے میں کر رہی تھی, جو کچھ بھی تھی میرا والنٹیئر ورک ہے جو میں اپنا جاری کیا تھا, لیکن صرف اس لیے نہیں کہ مجھے یہ ملے گا, کبھی سوچا ہی نہیں تھا. لیکن جب اس کے بعد دیکھا, لیٹر پڑھا, کتنی دفعہ پڑھا میں نے اس کو. آپ تھوڑا سا کچھ کہنا چاہیں گی عبدالستار ایدھی کے حوالے سے؟ بالکل, عبدالستار ایدھی کے لیے تو سب سے پہلے علامہ اقبال کا وہ شعر تو بالکل ان کے اوپر صحیح بیٹھتا ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. عبدالستار ایدھی جیسا عظیم انسان میں سمجھتی ہوں کہ شاید ہی پاکستان میں ایسا کوئی انسان جو اب آئے گا, اللہ کرے کہ آئیں, لیکن ایدھی جیسے کام جو ہیں غالباً میں نہیں سمجھتی کہ کوئی کر سکتا ہے. اور بہت ہی ایسے انسان سے ہم محروم ہو گئے ہیں کہ جو لاکھوں لوگوں کو جو ہے وہ یتیم کر گیا. اور اب اللہ کرے کہ ان کے جو فیملی ہے, ان کا جو بیٹا ہے, اس کام کو لے کر آگے چلیں, اور جو انہوں نے سلسلہ شروع کیا یہ اس طرح جاری رہنا چاہیے. بالکل آپ نے صحیح کہا, اور کاش کہ ہمارے کچھ سیاستدان جو ہیں وہ ان کے نقش قدم پر چلیں, تو میرا خیال ہے پاکستان جو ہے وہ دنیا کے نقشے پر بہت روشن ہو کر ابھر سکتا ہے. بالکل یقیناً. اور یہ جو چیزیں ہیں دیکھیں, اب جیسے ہمارے میں آج کل میں سمجھتی ہوں, اگر آپ نے ویسے حکمرانوں کی بات آپ نے چھیڑی کہ وہ بس ہوتا ہے کہ بس میں ہوں اور میں ہی ہوں, بس ہماری جگہ کوئی اور نہیں آ سکتا. یہ سوچ جب تک ہم بدلیں گے نا ہم ٹھیک ہو نہیں سکتے. صحیح ہے. چلیں حمید بھائی آپ کی طرف آتے ہیں. حمید بھائی آپ کی کیا فیلنگ تھی جب آپ کو پتہ چلا کہ آپ کی بیگم کو MBE مل رہا ہے, ان کو یہ ایوارڈ جو ہے وہ جا کے کوئن سے لینا ہے, تو آپ کی خوشی اور فیلنگ جو ہے وہ کیا تھی؟ کچھ تھوڑی بہت جیلسی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں جیلسی تو نہیں تھی, بس جب میں نے دیکھا لیٹر میں نے سے لا کے دیا تھا, پھر جب پڑھا اس نے, میں نے عموماً اس کی جو پوسٹ ہے نا میں کھول کے پڑھ لیتا ہوں, لیکن کیونکہ مجھے اس نے اجازت دی ہوئی ہے. لیکن وہ جو لیٹر تھا کہ خاص ہر مجسٹریز اوپر لکھا ہوا, میں نے کہا یہ امپورٹنٹ ہے, اور لکھا ہوا تھا کہ پرسنل, تو میں نے کہا نہیں کھولو تم. تو یہ کام کر رہی تھی اپنا, کوئی تو کہنے لگی نہیں, جیسے کہ عفت نے پہلے بتایا کہ میں اس طرح کام کر رہی تھی, میں نے کھولا, میں نے کہا نہیں اسے کھولو پہلے پھر دیکھتے ہیں کیا ہے. پھر اس نے کھولا تو اس نے دیکھا کہ پڑھنے کے بعد جی ہماری میں ہوا کیا ہے, عفت کیا ہوا ہے. تو اس نے بتایا کہ یہ کوئی کی طرف سے مجھے وہ MBE کا ایوارڈ ملا, تو اس کا لیٹر ہے. صحیح, تو بڑی خوشی ہے یہ, بلکہ جیلسی کیا ہونی تھی. نہیں دیکھنا کئی دفعہ ہوتا ہے نہیں وائف کوئی ایسا کام کر جائے. دیکھو جی میں تو پراؤڈ فیل کر رہا ہوں کہ میری وائف نے ماشاءاللہ اتنا اچھا کام کیا. ویری گڈ, ویری گڈ. اچھا بیٹی سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی کیا فیلنگ تھی جب آپ کو یہ پتہ چلا کہ آپ کی مام کو MBE جو ہے وہ ایوارڈ کیا گیا ہے, اور آنر آف لسٹ جو ہے کوئن کی اس میں شامل کیا گیا ہے, تو ہاؤ واز یور فیلنگ؟ ریئیکشن میرا تھا, شوہر کے ساتھ تھی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے, اتنی خوشی تھی, کیونکہ میں تو تھرو آؤٹ ان کے ساتھ رہی ہوں. پوری زندگی میں نے ساری زندگی ان کے کام دیکھے ہیں, میں نے ان کے ساتھ رہی ہوں, تو مجھے پتہ کہ انہوں نے کیا کچھ کیا, کیسی ہیں, تو میں یہ بھی جانتی ہوں کتنا ڈیزرو کرتی ہیں یہ. تو بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے, اور یہ بھی زیادہ خوشی ہوئی کہ یہ بھی میں دیکھتی کہ یہ بہت دیتی ہیں, سب کو دیتی ہیں, اپنا کبھی نہیں انہوں نے سوچا, ابو نے بھی کبھی اپنا نہیں سوچا, تو ان کو کچھ مل رہا ہے تو فائنلی جیسے بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ ان کو بھی فائنلی کچھ مل رہا ہے. اچھا, تو جب آپ چھوٹی تھیں تو کیا آپ نے محسوس کیا کہ ممی اور ڈیڈی اتنے مصروف ہیں ہمیں وقت نہیں ملتا؟ وقت تو ملتا ہی تھا ان کا ان کے ساتھ, کیونکہ ہمارا ایسے تھا کہ ابو کا بزنس تھا, ماما بھی کام کرتی تھیں, پھر یہ شام کو ابو کے بزنس میں ہیلپ کرتی تھیں, تو ہم بھی انہیں کے ساتھ ہی ہوتے تھے. تو کبھی ایسے نہیں ہوا کہ ہم نے کبھی ایسے فیل نہیں کیا کہ ہمیں اپنی امی ابو کا ٹائم نہیں ملا.
اچھا ماشاءاللہ، یہ دکان پر یا جو بھی بزنس تھی، اسٹور تھا، اس پہ آپ کو ساتھ لے کر جاتی ساتھ ہوتی تھی، اور جیسے یہ ویکینڈ پہ جو کام کرتی تھیں تو مجھے ساتھ لے کے جاتی تھی، ریڈیو پہ ان کے ساتھ ہوتی تھی آلویز. جی ہاں بالکل. یہ ہاں میں نے ہمیشہ اس کو کبھی چھوڑا نہیں. ہم نے آج تک کبھی کوئی بیبی مائنڈر نہیں رکھی. ہم نے بچوں کو خود ہی جو ہے اپنے پاس رکھا ہے، کبھی رافع نے اور کبھی میں نے، اور ہمیشہ ساتھ ساتھ لے کر گئی ہوں. جب یہ چھوٹی تھی تو ایسا نہیں کہ کہیں چھوڑا ہو، اور بالکل ایسا نہیں. ٹائم ساتھ ساتھ دیا ہم نے اپنے بچوں کو. اچھا یہ ایک بڑا پرسنل سوال ہے، وہ یہ کہ شادی ماں باپ کی مرضی سے ہوئی ہے یا خود آپ نے سلیکٹ کیا ہے؟ دونوں پسند بھی تھی، اور امی ابو کی بھی ساتھ سے ماشاءاللہ، کیونکہ یہ بھی جانتی تھی، شاہ رخ ماما بھی جانتی تھی. تو ایسا ہے کہ بس جان پہچان ان بچوں کی ظاہر ہے. شیفیلڈ میں بچے جو ہیں یہ پلے بڑے ہیں تو جانتے تھے، اور انہوں نے مجھے بتایا میرے پاس، بلکہ خود ہی شاہ رخ بھی میرے پاس آیا. اچھا. اور پہلے پرمیشن لی کہ اس طرح جو ہے یہ میری مرضی. میں نے کہا کیوں نہیں، پھر جانتے ہیں. اور پھر اس کے بعد میں یہ ارینج، دونوں ماں باپ جو ہیں بہت ہیپی ہوئے. ہم جانتے تھے ایک دوسرے کو، تو بس اس طرح سے پھر ان کی ارینج ہوگی. ویسے جب بچوں کی مرضی ہو اور جان پہچان بھی ہو تو میرا خیال ہے کہ انکار کرنا جو ہے وہ اچھی بات. بالکل. میں سمجھتی ہوں جاوید صاحب کہ آج کل جو ہے نا تھوڑی سی ہمیں اپنی سوچ اب بدلنی چاہیے، کیونکہ یہ بچوں کی اپنی زندگی کا معاملہ ہے. تو جہاں پر بچے خوش ہوں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی خوشی میں ہی ہماری خوشی ہونی چاہیے. بالکل، دیٹس اے ویری گڈ پوائنٹ. اچھا ہم آتے ہیں آپ کے داماد صاحب کی طرف. جی شاہ رخ، آپ بتائیے کہ آپ کام کیا کرتے ہیں؟ میرا کام کا مسئلہ پراپرٹی کے ساتھ تعلق ہے. تو میں چارٹرڈ سرویر ہوں، پارٹنر ہوں ایک لوکل فرم شیفیلڈ میں. تو یورکشائر اور ناٹنگھم کے علاقے میں کور کرتا ہوں. تو جو کام کرتا ہوں وہ ویلیویشن کام کرتا ہوں. جیسے اگر آپ نے مکان خریدنا ہو تو آپ کو بھیجیں کہ ذرا قیمت بتا دو. بالکل، یہ میرا کام ہے. تو میں بتاتا ہوں کہ یس، سائن آف کرتا ہوں کہ یس سوٹیبل سیکیورٹی، اس میں کام کتنا ہے. یہ بالکل، تو یہ میرا کام ہے. ٹھیک. اچھا یہ بتائیے، جب آپ کو یہ خبر ملی کہ میری ساسو ماں جو ہیں ان کو تو MBE ملنے والا ہے، تو ہاؤ واز یور فیلنگ؟ اٹ واز اوبویسلی سرپرائز تھا. ظاہر مجھے کچھ نہیں پتا تھا، اور پھر ہیپینس ساتھ ساتھ. سیکرٹ رکھا کہ بتایا نہیں آپ؟ نہیں، مجھے پتہ چل گیا. میں ساتھ تھا بلکہ ہنا کے ساتھ. ہم ڈرائیو کر رہے تھے لندن کی طرف، تو کال آئی تھی تو پتہ چل گیا تھا. تو لیکن بڑی خوشی ہوئی. ڈیزرو کرتی ہیں. میں نے خود دیکھا لاسٹ فیو ایئرس بہت کام کرتی ہے، دن رات کنٹینیوس ریئلی ہارڈ ورک کرتی رہتی ہوں. تو ڈیزرو کرتی ہیں تھوڑی. اتنی جب محنت انسان کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ. اور یہ ابھی نہیں ہے، 20-30 سالوں سے صلاح تو ملنا چاہیے. بالکل. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ بھی اس طرح محنت کریں گے؟ انشاءاللہ کریں گے ضرور، کوشش دیکھتے ہیں. آپ کا بھی کیا وہ ہے کہ میں بھی کچھ نہ کچھ حاصل کروں؟ ہاں جی، دروازہ ہم نے اپنی فیملی میں کھل گیا ہے. ہم دیکھ لیا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. اینی تھنگ از پاسبل. تو ہم انشاءاللہ کیوں نہیں. Are you willing to work hard as she did? I'll try. کریں گے. امیر بھائی آپ کی طرف آتے ہیں. جب بزنس تھی، کچھ تھوڑا بہت تو بچوں نے بتایا ہے، لیکن ہاؤ ڈڈ یو فائنڈ دا ٹائم کہ یہ اتنی مصروف زندگی میں باہر رہتی تھیں، یعنی ایجوکیشن میں، میڈیا میں، مجسٹریٹ کی ڈیوٹی. تو ہاؤ آر یو فیلنگ؟ وی فیلنگ ویری الون کہ جی میرا ساتھ نہیں دے رہی یا کیا؟ نہیں، سچ پوچھیں تو کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا تھا کہ یار کیا ہے، ہر روز باہر. لیکن پھر دل کو ایک تسلی ہو جاتی تھی کہ چلو اچھے کام میں لگی ہوئی ہے. تو بچے جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ وہ اسکول کے بعد میرے پاس ہی آ جاتے تھے، تو میں ان کی لک آفٹر کر لیتا تھا، کوئی مسئلہ نہیں ایسا. لیکن کبھی کبھی اگر عرفان نے کہیں جانا ہو یا ڈرائیونگ نہ کر سکے تو میں یہی کہوں گا کہ میرا ایک دوست تھا، ایک بیچارہ انگلش تھا، میں اللہ یہی کہوں گا مرحوم، تو وہ مر گیا بیچارہ. وہ کبھی کبھی نا پھر عفت کو نہ لے کے آنے جانے کی ڈیوٹی جو ہے نا وہ کر لیا کرتا تھا. تو اس طرح بڑا اچھا وقت گزر گیا. اللہ کا شکر ہے کہ اس کا پھل بھی مل گیا سارا. اچھا آپ کچھ کہنا چاہیں گے عبدالستار عیدی کے؟ ہاں جی بالکل. اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا عظیم انسان لے لیا پاکستان سے. وہ بیچارہ دیکھیں جن لاشوں کو کوئی بھی نہیں اٹھاتا تھا، وہ یہ جا کے تو ہڈیاں اور یہ سارا کچھ چنا کے اٹھا کے اس کو لے کے آنا، پھر اس کو دفنانا، اتنے مطلب عظیم کام کر رہا تھا.
कि मेरा ख्याल है कि अब कोई नहीं कर सकता आप क्या समझती हैं आफत के जो रहन सहन था अब्दुल सत्तार ईदी का, क्या कभी कोई हमारे जो सियासतदान हैं कभी भी जो सिर्फ पाकिस्तान को लूटने में लगे हुए हैं, क्या वो ऐसा? कभी नहीं, मैं नहीं समझती कि आजकल के दौर में कोई भी इंसान अपना रहन सहन ऐसा रख सकता है जैसे उनका। देखिए दो सिर्फ जोड़े कपड़े, और एक धोते थे और एक पहनते थे, और जूती जो है कितने 20 साल पुरानी जूती। आजकल कौन ऐसा जावेद साहब करता है? आजकल तो वो दौड़ लगी हुई है कि हम जो है ना सबसे आगे निकलें। और आजकल ये जो नमूद नुमाइश है जो चल रही है कि बेहतर से बेहतर चीज़ करनी है, ये तो उन जैसी ज़िंदगी मैं समझती हूँ कि कोई नहीं गुजार सकता जो वो गुजार गए हैं। कि इस तरह मुश्किल बहुत ज़्यादा, बहुत मुश्किल है कि सिर्फ लोगों का और अवाम का सोचना, कि उनके लिए सोचना, कि उनके लिए करना, अपना ना घर को देखना ना अपने बच्चों को। अब देखें वो कभी वो उनकी जो है ना ये बिल्किस सीधी कह रही थी कि मुझे गिला है कि कभी उन्होंने हमें ज़्यादा टाइम नहीं देते थे, कि जैसे बच्चों के साथ बाहर पिकनिक पे चले जाना कभी नहीं। और वो जब कभी होता था कि किसी लाश को छोड़ने गए, नवासा हाँ जी झुलस गया था, हाँ जी, तो उनको कहा कि हॉस्पिटल में जाना है, तो उन्होंने कहा नहीं फ़लाँ जगह एक और हादसा हुआ है, उसमें 100 लोग जो हैं तकरीबन ज़ख्मी हैं, तो मुझे वहाँ जाना है, मेरी वहाँ ज़रूरत है। वो वहाँ गए और 4 दिन के बाद वापस आए। बिल्कुल, ये देखें ना, इस तरह कौन है आजकल जो किसी के लिए इतना सोच सकता है? बिल्कुल सही है। अच्छा ये बताइए कि कुछ आपकी सहेलियाँ तो होंगी बहुत क्लोज आपके, हाउ डिड दे फेल्ट व्हेन यू had this announcement कि जी you are going to get MD? जी बिल्कुल, मेरी जो है ना सहेलियों को बिल्कुल उन्होंने मुझे जो है ना फ़ोन किया, उन्होंने जैसे जैसे उनको पता चला, और वैसे वैसे मुझे फ़ोन करती गई। और ये पिछले जो 2 दिन पहले जो है उन्होंने मेरे लिए बड़ी सरप्राइज़ पार्टी रखी। अच्छा। और जो उसका एहतमाम जो है मिसिज़ हुसैन, वो भी 9 साल पहले MBE मिला था उनको, और मिसिज़ हुसैन ने जो है मेरे लिए एक सरप्राइज़ पार्टी अरेंज की जो कि बहुत ही अमेजिंग थी, बहुत अच्छा लगा। और मेरी खुशी में वो खुश हैं सब माशाल्लाह, और कि मैं बड़ा प्राउड फील करती हूँ कि मेरा जो सोशल सर्कल है रियली अमेजिंग। अच्छा, मैसेज कुछ ऐसा देना चाहेंगी आप हमारी जो ख़वातीन हैं? ये मैंने आपसे पिछले बार भी सवाल किया था कि यहाँ आकर जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान से शादी करके आती हैं वो घरों में ही बस रह जाती हैं, बाहर नहीं निकलती, तालीम की तरफ नहीं जाती, तो आप उनके लिए ख़ास तौर पर क्या मैसेज देना चाहते हैं? मेरा मैसेज यही है कि देखिए, सबसे पहले तो मैं फोकस जो है ये मेरा तालीम की तरफ है कि एजुकेशन जो है ये फंडामेंटल है, कि तालीम जो है हासिल करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको कहीं जाके जॉब करनी है, आप तालीम हासिल करें, वो आप ज़िंदगी में किसी भी वक्त जो है आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और कुछ नहीं अपने बच्चों को पढ़ा सकती हैं आप। और ख़ास तौर पर जैसे मैं पाकिस्तान से देखें यहाँ पर आई थी, मैं यहाँ पर किसी को नहीं जानती थी, कुछ नहीं मुझे पता था, तो मैंने अगर इतना कुछ अचीव कर सकती हूँ तो वो बच्चे जो यहाँ पर जो पैदा हुई हैं बच्चियाँ, तो वो बहुत कुछ कर सकती हैं। यहाँ पर इतनी फैसिलिटीज़ हैं जो हमें पाकिस्तान में नहीं है। तो मैं समझती हूँ कि दुनिया में कुछ भी जो है ये नामुमकिन नहीं है, एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। कि अगर आपका जज्बा हो, आप करना चाहें तो आप बहुत कुछ कर सकती हैं। ये घर में ठीक है, सबसे पहले प्रायोरिटी मैं समझती हूँ कि सबसे पहले आपका घर है, आपके बच्चे हैं। अगर उसके बाद आपको टाइम मिलता है तो आप करें, और अगर आप करती हैं तो ये भी मेक श्योर के घर डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। हाँ, वो तो साफ ज़ाहिर है, अगर घर डिस्टर्ब हो गया तो फिर तो बिल्कुल सारी ज़िंदगी जो तो मैं आपके सामने देखे, मेरी फैमिली आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह, राफ़ेन से पूछ लें, ठीक है, घर में सब कुछ चलता है, खाना पीना, लेकिन इसमें जो है मैं ये कहूँगी कि देखें देर सवेर हो जाती है। मैं जाती थी जॉब से वापस आती थी, कभी ये है कि खाना ज़ाहिर है कि फ़िक्स टाइम तो नहीं था, कि जब भी कभी कभी देर भी हो जाती, लेकिन राफ़े ने आज तक कभी कंप्लेन नहीं की कि खाना जो है ये लेट हो गया। यही मैं कहूँगी, ताली जो है दोनों हाथों से। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे इतना अच्छा मुझे लाइफ पार्टनर मिला है। और ज़िंदगी में कहते हैं ना कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत होती है, तो इसी तरह मैं समझती हूँ कि औरत भी आदमी के बगैर जो है वो कामयाब नहीं हो सकती, और मेरी कामयाबी के पीछे राफ़े का हाथ है। वेरी गुड। अच्छा बेटा, आप बताइएगा कि आप खाना वाना तैयार रखती हैं इनके लिए? एक कोशिश है बस, जब से छोटे बच्चे हैं थोड़ा सा मुश्किल है कि वो टाइम पे जिस तरह पहले करती थी। पहले तो शाहरुख काम से आते थे एंड एवरीथिंग, मेरे लिए खुद भी तो काम करती हूँ। Are you working at the moment? Not at the moment, लेकिन I'm a qualified dentist.
लेकिन एट द मोमेंट क्योंकि बच्चे छोटे हैं तो लिटिल ब्रेक, लेकिन इंशाल्लाह आई बी गोइंग बैक सून। तो हमारे पाकिस्तानी जो पेरेंट्स हैं वो तो कहते हैं जी कि इंजीनियर, डॉक्टर्स, डेंटिस्ट आप बनी, क्या इसमें रजामंदी थी आपके मम्मी डैडी की या Then मैं ना हम जो मैं मेरे थोड़ी सी सीक्रेट आ रही है। सोच हमारी जो है ये मुख्तलिफ। मैंने कभी इन पर ये नहीं कहा कि आपको यही कुछ करना है, आपकी मर्जी है, ठीक है, ये आपका जो है, ये सारी ज़िंदगी आपने उस प्रोफेशन में गुजारनी है, तो जो भी आपने करना है आप करना, आपकी दिलचस्पी होनी चाहिए, ठीक है। तो हिना जो है यस इसकी मेडिसिन की तरफ ऑलवेज था, लेकिन ये था कि डॉक्टर बनो या डेंटिस्ट। तो मैंने कहा ये बेटा आप पे है। मामा से पूछती थी, मैंने कहा आप बिल्कुल आपका डिसीजन है, जो भी आप करना चाहती हो दोनों ही अच्छे हैं। तो फिर हिना ने कहा ठीक है मैं डेंटिस्ट। अब मेरी बेटी वजीहा और दूसरी मेरी जो बेटी है वो भी इसी तरह साइंसेस के सब्जेक्ट सारे लिए थे माशाल्लाह। तो मुझे लगा था कि ये भी मेडिसिन में जाएगी, लेकिन उसने कहा कि नहीं मुझे मैथमेटिक्स में करना है। सही। बिल्कुल ठीक है बेटा, आपकी अपनी खुशी है, आप उसमें करें। और माशाल्लाह शी सक्सेसफुल है, और इस वक्त जो है ब्रेन ट्यूमर चैरिटी के साथ वो जो है वो काम कर रही है, और वेरी रिवॉर्डिंग जॉब है उसकी माशाल्लाह। तो बच्चों की अपनी मर्ज़ी, और मैं समझती हूँ कि हमें अपना जो है ये मुसल्लत नहीं करना चाहिए उन्हें। बिल्कुल। आम तौर पर होता है कि एशियन पेरेंट्स हैं ये हमेशा डॉक्टर इंजीनियर ही बनाना चाहते हैं बच्चे को, लेकिन ऐसा नहीं है। इफ़त हमीदा साहब जी। मैं आपका पता नहीं नाम मेरी ज़बान में सही चढ़ नहीं रहा। जी, इफ़त हमीद जी साहिबा। हाँ जी बिल्कुल, अब ठीक है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी। विद योर फैमिली यू केम अलोंग इनटू आज का सब रंग। शाहरुख है ना आपका, अमित भाई आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। यही था आज का सब रंग, और उम्मीद करता हूँ कि अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी किसी और मेहमान के साथ, या कुछ पॉलिटिकल हवाले से प्रोग्राम जो है वो होगा। तब तक इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।